अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम करता हूँ आपको नेचुरल गिफ्ट चैनल में। दोस्तों, आज हम जिस फूल की केयर के बात करने वाले हैं इसका नाम है डायंथस। तो इस वीडियो में मैं आपको इस फूल का इंट्रोडक्शन करवाऊँगा, इसकी केयर कैसे करनी है और इसको किस किस्म की सॉइल पसंद है और किस किस्म का मौसम पसंद है ये बताऊंगा। इसके अलावा इस वीडियो में मैं आपको इसके जो उगाने का मौसम है और इसकी हार्वेस्टिंग के बारे में वगैरह वगैरह ये बातें आपसे शेयर करूंगा। तो इससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, और इस चैनल को सोशल मीडिया पर भी शेयर कर दें जो कि बिल्कुल फ्री हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके जो पैसे लगते हैं तो फिर आप ना करें। बागबानी के कामों पर एडवांस लेवल पर भी मैंने काम करना शुरू कर दिया है, क्योंकि ये मुख्तलिफ पौधों के प्लांट की केयर के बारे में वीडियोस बहुत हैं। कैसे इनको उगाना है, कौन सी सॉइल पसंद है और कौन सा मौसम, ये तो आम बातें हैं। तो इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि गार्डनिंग के एडवांस लेवल पर भी काम करना शुरू कर दिया है। इन एडवांस लेवल में हम आपको सिखाएंगे ग्राफ्टिंग करना और एयर लेयरिंग करना, और एयर लेयरिंग और ग्राफ्टिंग में क्या फ़र्क होता है, क्या डिफरेंस है इन दोनों में, ये भी बताएंगे। और बोनसाई क्या है, इसकी बोनसाई की वीडियो तो मेरी ऑलरेडी प्लेलिस्ट में मौजूद है, और आइंदा मज़ीद वीडियोस में भी बहुत मैं इंफॉर्मेशन दूंगा जिसमें हम आपको बोनसाई, एयर लेयरिंग, ग्राफ्टिंग की मुकम्मल ट्रेनिंग भी मैं आपको दूंगा। और इन वीडियोस में इन तमाम जो वीडियोस हैं इनके टाइम और मुकम्मल तरीक़ाकार बताया जाएगा कि एयर लेयरिंग का कौन सा मौसम बेस्ट है और ग्राफ्टिंग का कौन सा मौसम किस प्लांट के लिए जो वो सही रहता है, ये सर्जिकल एक्शन क्या होता है। तो दोस्तों, एक्चुअली मैं हर प्लांट की ग्राफ्टिंग और एयर लेयरिंग का जो सीज़न है वो मैं बताना चाहता हूँ कि एक दूसरे से अलग हो सकता है। इसीलिए जैसे जैसे इनकी जो सीज़न आएगा तो उसके बारे में मैं वीडियो आप लोगों से शेयर करता रहूँगा। इसलिए दोस्तों, मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल से जुड़े रहिए। आई होप यू, मुझे उम्मीद है कि फ्यूचर में मैं ऐसी वीडियोस होंगी कि आपको देखने में भी मज़ा आएगा। ओके, तो दोस्तों अब बात करते हैं इस डायंथस के बारे में। तो ये जो प्लांट आपको सामने नज़र आ रहा है, दरअसल ये मैंने क्यारी में लगाया हुआ है। तो क्यारियों के लिए ये बहुत ही बेस्ट रहता है। वैसे तो आप अदरवाइज़ इसको अपने पॉट्स में भी लगा सकते हैं। तो माय फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो डायंथस का प्लांट है तो ये बहुत ही यानी कि एक खूबसूरत फ्लावर है। देखिए, तो इस क्यारी में मैंने काफ़ी ये प्लांट्स लगाए हुए हैं, स्वीट वैलियम, ये डायंथस, साइक्लामेन वगैरह। तो ये मैंने क्यारी में लगाया हुआ है, पॉट में नहीं लगाया। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो अक्सर विंटर फ्लावर होते हैं वो गर्मियों में जो हैं वो उनकी हालत जो है वो ख़राब हो जाती है, ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते। मगर ये जो डायंथस है इसमें ये खूबी है कि ये शदीद जो गर्मी है वो भी बर्दाश्त कर लेता है, और शदीद सर्दी और गर्मी दोनों ही सीज़न जो हैं इसमें बर्दाश्त करने की क़ुव्वत बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो इसकी जो ज़्यादा से ज़्यादा हाइट होती है वो 1.25 फीट होती है। अभी तो ये तकरीबन 6 इंच ही हाइट हुई है, तो इसने फ्लावरिंग शुरू कर ली है। तो ये देखिए, काफ़ी ज़्यादा प्लांट मैं आपको दिखाता हूँ, मेरी क्यारी में और भी लगे हुए हैं। तो अभी
تو یہ جو وزن ہے یہ کارنیشن سے ملتا جلتا ہی ہے. اس کو آپ گملے میں بھی لگا سکتے ہیں، گملے میں بھی بہت اچھا رزلٹ ملتا ہے. تو اس کی کیئر کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں. تو اس کی کیئر کے بارے میں آپ کو پتہ ہی ہے، دھوپ اس کو بہت پسند ہے. شیڈی ایریا میں اس کو مت رکھیں، کیونکہ اکثر لوگ پوٹس میں لگا کر ان کو شیڈی ایریا میں رکھتے ہیں، تو اس کی فلاورنگ کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ اچھا نہیں ہوتا. تو اس کی کیئر کے بارے میں ایک یہ بات ہے. دوسری یہ ویل ڈریننگ سوئل، جیسا کہ تمام پودوں کو ویل ڈریننگ سوئل ہی اچھی لگتی ہے. یہ وہی کیاری ہے جس میں نے یہ مٹی بنائی تھی. آپ کو اس کی ویڈیو بھی موجود ہے میری پلے لسٹ میں. جو میں نے نیو کیاری بنائی تھی اسی مٹی میں نے اس کو اگایا ہوا ہے. تو اس کی کیئر کے بارے میں زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو پوٹ میں لگایا ہوا ہے تو یہ دیکھیں، یہ کیا ہے، یہ ڈی کمپوز شدہ کاؤ ڈنگ ہے، گوبر. تو اس کی ویڈیو بھی میں نے ایک بنائی ہوئی ہے، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گوبر کو کس طرح ڈی کمپوز کرنا ہے. یہ ڈی کمپوز شدہ ہے. تو ایک مٹھی بس اس طرح آپ نے ارد گرد اس کے ڈال دینی ہے. تو ڈالنے کے بعد اس طرح آپ نے ہلکی ہلکی اس کی گڈائی کر دینی ہے. بس یہی اس کی کوئی اتنی خاص کیئر نہیں ہے. صرف آپ نے اس کے سیزن کا کہ اس کو شیڈی ایریا میں نہیں رکھنا، دھوپ میں رکھنا ہے، کیونکہ یہ انڈور نہیں آؤٹ ڈور پلانٹ ہے. تو اور کسی کھاد کے علاوہ صرف آپ یہی، اگر جو میں نے ڈی کمپوز شدہ یہ کاؤ ڈنگ دیا ہے، یہی اس کے لیے بیسٹ ہے. بلکہ تمام پودوں کے لیے یہ بیسٹ ہوتا ہے، زیادہ اس کو کھاد کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ نہ ہو کہ آپ اس پر کھاد کوئی زیادہ ہی اپلائی کر دیں، تو اس کو نارمل ہی فرٹیلائزر کی ضرورت ہوتی ہے. اوکے، تو دوستو آپ میری اس کے باتوں کو غور سے سمجھ رہے ہوں گے. تو اس کا ابھی میں بتاتا ہوں کہ یہ کس موسم میں اگایا جاتا ہے. تو مائی فرینڈز، اس کی یہ جو میں نے ورائٹیز لگائی ہے، دراصل اس کی دو اقسام ہیں، دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ڈبل اور ایک سنگل. تو ٹھیک ہے، یہ جو میں نے ورائٹیز لگائی ہوئی ہے یہ سنگل ورائٹی ہے. لیکن جو ڈبل قسم ہوتی ہے وہ جو ہے اس سے تھوڑا سا پھول بڑا ہوتا ہے، ڈبل قسم کا ہوتا ہے. جس طرح یہ سنگل ورائٹی ہے تو سنگل پھول ہے اس پر. تو یہ دیکھیں سائڈوں سے کافی اس کے سکرز نکل رہے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس سٹیمز کے علاوہ اس کی سائڈوں سے کافی سکرز نکل رہے ہیں یہ زمین سے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کافی بشی پلانٹ فیوچر میں بنے گا. تو یہ پلانٹ ایسا ہے کہ گرمیوں کے سیزن میں بھی یہ مرتا نہیں ہے. جتنی مرضی گرمی ہو تو یہ ڈیڈ نہیں ہوگا پلانٹ صحیح رہے گا. اس کی فلاورنگ ختم ہو جائے گی گرمی میں، صرف فرق یہ پڑے گا. اور جیسے ہی نیکسٹ سیزن آئے گا، ونٹر سیزن، تو یہ آٹومیٹکلی اپنی فلاورنگ دوبارہ ریپیٹ کر لے گا. ٹھیک ہے، تو اس کا جو بیج ہے وہ بہت ہی باریک ہوتا ہے. تو اس کو جون سے لے کر آپ اکتوبر تک آپ اس کو سو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جون سے لے کر اکتوبر تک اس کو بویا جاتا ہے. تقریباً 1 ماہ بعد اس کی جو سیڈلنگ ہے وہ تیار ہو جاتی ہے. تو اس کے کیئر کے بارے میں امید ہے کہ آپ کو کافی جانکاری میں نے دے دی ہے. کوئی اتنی خاص کیئر نہیں ہے، یہ ایک نارمل پلانٹ ہے. مگر یہ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں، یہ کافی ہارڈ پلانٹ ہے، شدید گرمیوں میں بھی یہ رہے گا. تو اوکے، تو دوستو اب اجازت چاہوں گا. امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو پلیز ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر دیے. اوکے، تو خدا حافظ.